हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट ट्राई करते हैं। आपको ये वाला नावल कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा। नाश्ते से फारग होकर वो अपने रूम में जाने ही लगा था कि हयाम उसे लॉन्च पे बैठी हुई नजर आई थी। वो आहिस्ता से कदम उठाता हुआ उसकी तरफ बढ़ गया था। हयाम, क्या बात कर सकता हूँ तुमसे? हयाम की नजरें मैगजीन पर थी। उसने एक नजर उठाकर अपने सामने खड़े बढ़ान को देखा था, जो उसी का मुंतजिर था। क्या बात करनी है तुम्हें? वो कदरे तो हमल से बोलती। तुमने सुबह नाश्ता अच्छा बनाया था। बढ़ान ने तरीफी जुमले से आगाज किया था। सामान के लिए बनाया था वो नाश्ता। ना चाहते भी उसके लबूबा मुस्कुराहट उमड़ आए थे। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है तुम सामन के साथ इतनी वेल सेटेड और खुश हो। क्या तुम चाहती हो कि हमारे बीच सब बदगुमानियां खत्म हो जाए? माम तुमसे मिलना चाहती है, मैं भी चाहता हूँ सब कुछ अच्छा हो जाए। क्या तुम राजी हो उस चीज से? तुम जैसा चाहोगी वैसा ही होगा। वो दूसरे सोफे पर बैठता हुआ बोलता। जो मारिया ने चाहा था ना कालिया, उसका मकसद सिर्फ तुम्हें पाना था, वो पा चुकी है। लेकिन जिस तरह तुमने सामन की हेल्प की, तुम्हारी शुक्रगुजार हूँ मैं। वो इत्मीनान से बोलती। मैं मारिया को डाइवर्स दे चुका हूँ। आई हेट हर। उसके चेहरे के नरमत तासरात बिगड़े थे। अच्छा किया तुमने। नाउ आई एम हैप्पी। वो तुम्हें बार बार शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है। अगर तुम मुझे ना छोड़ते तो जामिन ना मिलता मुझे, और तुम मारिया से शादी ना करते तो तुम मेरी मदद कैसे करते? सब कुछ ऐसा हमारी किस्मत में लिखा था। अब तुम भी खुश रहो, और मैं लाहौर आऊंगी तो जरूर मिलूंगी पप्पो से। वो मुस्कुरा कर बोलते। शुक्रिया हयाम, तुम बहुत अच्छी हो। वो भी बदले में मुस्कुराया था। अच्छा, अब मैं जरा भजिया को सूप पिला कर आती हूँ, तुम रेस्ट करो। जब मेड उसके पास आए तो उसे सूप का बाउल थमाया था। तब वो सोफे से उठती हुई बोलती। उसने भजिया के लिए स्पेशल सूप बनवाया था। पठान भी उसके साथ ही उठा था। हयाम, जामन के आवाज पर उसने मुड़कर ऊपर की तरफ देखा था, जो सीढ़ियों से उसे और पठान को ही देख रहा था। कम फास्ट, वो कहकर दोबारा रूम में चला गया था। पठान, तुम ये सूप भजिया को देकर आओ प्लीज, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। वो जल्दी में बाउल उसे थमाती हुई बोलती। वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई थी। यार, मुझे कहाँ पता है कि कहाँ कमरा है उसका? वो बाउल थाम कर उसे देखता हुआ रह गया था। वो बेडरूम को जज करता हुआ उसके बेडरूम तक आया था। नॉक करके वो चंद सेकंड रुक गया था। इजाजत मिलने पर वो दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था। हाय। वो अंदर आता हुआ झिझका था। उसकी आवाज भी उसका साथ ना दे पाती। कम हियर इजी। वो बेड क्राउन से टेक लगाए हुए लैपटॉप तकिए पर रखे हुए शायद कुछ देख रहे थे। यस। ये सूप भेजा है हयाम ने। वो बेड के करीब आकर सूप उसे थमाते हुए बोला था, लेकिन बच्चिया ने थामने से साफ इनकार कर दिया था। ये क्या मैं खुद पीऊंगी? वो नजरें उसके सराबे पर जमा कर बोलती। तो क्या मैं पिलाऊंगा? वो ना समझी के आलम में बोला था। जो ला रहा था ना, वही पिलाता है मुझे। वैसे भी मुझे डॉक्टर ने मूवमेंट से मना किया है। वो कांधे उचकाते हुए लापरवाही से बोलती। व्हाट? मुझे हयाम ने सिर्फ ये आपको देने को कहा था। बिला वजह बिलावा हयाम को फिर भजिया जिद्दी लहजे में बोलती। फाइन, मैं मदद कर देता हूँ। वो बेड पर उसके साथ ही बैठकर जबरदस्ती बोला था। वो गर्म बाप उड़ाता हुआ सूप चम्मच की मदद से उसे पिलाने लगा था, जबकि भजिया सिर्फ उसको देख रहे थे। वो बार बार उसकी नजरों से कंफ्यूज हो रहा था। उसकी नजरें अपने चेहरे पर वो आसानी महसूस कर सकता था। क्या इसी तरह सूप ला सकते हैं मुझे आप जिंदगी भर? सूप को हलक में उतारते हुए उसका जायका महसूस करते हुए उसकी आंखों में देखकर रहे थे। क्या मतलब है आपका? बरांका सूप लाता हुआ हाथ थमा था। भजिया की नजरों का मफहूम वो अच्छी तरह समझ चुका था, लेकिन फिर भी वह मतलब समझना चाहता था। जो आप समझ रहे हैं ना, वही मिस्टर बढ़ान। वो बहुत तहम्मुल और सब्र से बोलते। उसका अंदाज इस बार भी नॉर्मल था। आई एम मैरिड, नॉन पॉसिबल। वो साफ गोई से बोला था। कितनी ब्रेव लड़की है ना ये। वो सोच ही रह गया था। मुझे कोई मसला नहीं है, आप पॉसिबल बना सकते हैं बढ़ान। वो जट से बोलती। उसे शायद महसूस ही ना हुआ था कि उसने बोला क्या है। कोई दूसरी औरत को बर्दाश्त कर लोगी तुम मेरे साथ? क्या कर लोगी शादी एक मैरिड इंसान के साथ? मुझे कोई इशू नहीं है तुम्हें जिंदगी भर सूप लाने में, लेकिन फिर सब्र बर्दाश्त करना। चम्मच उसके मुंह की तरफ ले जाकर वो जब्त के साथ रुक रुका बोलता। फजिया की आंखें नम हुई थी। एक आंसू फिसका उसके गाल पर बिखरा हुआ था। बोलो, कबूल हूं मैं तुम्हें। उसका खामोश खुद को देखता पाकर उसे खा जाने वाली नजर से देखता हुआ जोर से बोला था, लेकिन फिर भी वजिया टस से मस्त ना हुई थी। हाँ, कबूल है, कबूल है सब कुछ। कब वो जज्बाती होकर रोती हुई बोलती। उसे खुद भी मालूम ना था कि उसकी आंखें और गाल नम हो गए हैं। बस एक बार और मत बोल देना, वरना नका अभी ही हो जाएगा। उसको आंखें दिखाता हुआ डपट का बोला था। उसे बीच में रोका था, जबकि वजिया उसके बाप का चेहरा हाथों में छुपाकर अब तेजी से रोने लगे थे। अब क्या हुआ है? क्यों रोने लगी हो? कह तो दिया है कि लाइफ टाइम सूप पिला सकता हूँ। वो सूप का बाउल साइड टेबल पर रखता हुआ बोला था। जिंदगी में पहली बार किसी को ऐसा बोला है। वो चेहरे पर से हाथ हटाती बोलती। उसकी छोटी सी नाक शुरू हो गई थी, जबकि गाल और आंखें नम थे। और अगर मुझे आप मना करते तो मैं शूट कर देती आपको। वो अब गाल हाथों से साफ करती संजीदगी से बोलती। व्हाट? क्या कह रही हो तुम? वो चौंका था। उसे तो भलाइकी ही थी
لیکن وہ تو اسے شوٹ کرنے کا کہہ رہی تھی، اپنے طریقے سے بھی کام نکالنا آتا ہے مجھے، میں یہ کہہ رہی تھی۔ وہ اب بالکل ٹھیک ہو گئی تھی، اس کے آنسو بالکل صاف ہو گئے تھے۔ پٹھان کو لگا تھا کہ اس نے کوئی چھوٹا سا ڈرامہ کیا ہے یا ایک لڑکی نے پھر سے اسے اپنے جام میں پھنسا لیا ہے۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، مجھے گھر کے لیے نکلنا ہے، وہ بیڈ سے اٹھتا ہوا بولا تھا۔ بہت جلدی ہے گھر جانے کی، اس نے اس کا ہاتھ تھامنا چاہتا لیکن برہان نے اس کی یہ کوشش ناکام بنا دیتی۔ ہاں بیوی انتظار کر رہی ہے میری، کل رات بھی نہیں سوئی تھی، میرے بغیر اسے نیند نہیں آتی، اور اب تو آج رات سے پہلے پہنچنا ہے مجھے، ورنہ وہ خفا ہو جائے گی۔ وہ اچھے سے بات بناتا ہوا بولا تھا، فون نمبر تو دے کر جائے یا سارا وقت اپنی پہلی بیوی کو دیں گے۔ وہ اس طرح مسکرا کر بولتی کہ برہان چل کر آئے گا تھا۔ مجھے نہیں پسند گھنٹوں فون پر باتیں کرنا، فرسٹ نائٹ ملیں گے، ناؤ یو ٹیک کیئر۔ وہ ہاتھ سے بائی کرتا ہوا بیڈ روم سے نکل گیا تھا۔ ہائے مزہ آنے والا ہے، اس کے جانے کے بعد زور سے ہنسی تھے۔ 6 ماہ بعد زامین اٹھے، وہ ہڑبڑا کر بچے کی رونے کی آواز سے اٹھی تھی، اور یہ کسی اور بچے کی نہیں بلکہ اس کے اپنے بیٹے زہام کے رونے کی آواز تھی، جو پوری شدت سے تیزی سے رو رہا تھا۔ آج سے 1 مہینہ قبل اس نے ایک خوبصورت اور صحت مند بچہ جو کو جنم دیا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ وہ آنکھیں مسلتا ہوا اٹھ بیٹھا تھا۔ زامین زہام رو رہا ہے، اسے چپ کروائیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، وہ رہان سی بیڈ پر بیٹھی ہوئی پریشانی سے بولتی، جبکہ اس کا اشارہ بیڈ پر ان کے بیچ لیٹے ہوئے زہام کی طرف تھی۔ اوف میرے مالک حیام! وہ سر ہاتھوں میں تھام کر آ گیا تھا۔ کب تک ڈرتی رہوگی میری جان؟ وہ پہلے چیخا تھا لیکن پھر اس کی بھانسی شکل دیکھ کر محبت سے بولا تھا۔ جو اس کا خفا نظر سے دیکھ رہی تھی، اسے معلوم تھا وہ اسے اٹھانے سے ڈرتی تھی۔ اس کو کبھی بھی اکیلے ہینڈل کرنا حیام کے لیے بے حد مشکل تھا۔ ابھی وہ خود کرنے کی بجائے زامن کو اٹھا چکی تھی، اور زامن نے دونوں ہاتھوں سے روتے ہوئے زہام کو اٹھایا تھا۔ ڈیڈی کا شیر، میری جان! اس کا سورج چہرہ چومتا ہوا بولا تھا۔ اس کے ہاتھوں میں لینے کی دیر تھی۔ زہام ایک دم چپ ہو کر زامن کو دیکھنے لگا تھا، جبکہ اسی طرح حیام ان دونوں کو غور سے دیکھنے لگے تھے۔ وہ ایک دم بیڈ سے اتر گئے تھے، شاید خفا ہو گئے تھے۔ کہاں جا رہی ہو؟ بھوکا ہے یہ؟ وہ اس کو بیڈ سے اترتا ہوا دیکھ چکا تھا۔ آپ کو پتا بھی ہے زہام اتنا چھوٹا سا ہے، صرف 1 ماہ کا تو ہے، مجھے ڈر لگتا ہے اسے ہینڈل کرنے میں۔ ایک دفعہ پہلے بھی وہ گر چکا ہے نا مجھ سے، مجھے خوف آتا ہے۔ اگر آپ میری تھوڑی سی ہیلپ کر دیں گے نا تو کیا آپ مجھے اسی طرح تانے دیں گے؟ وہ ناراض ہوتے ہوئے بیڈ پر دوبارہ ایک کونے میں ٹک سے گئے تھے۔ صبح 7 بجے ہی وہ دونوں لڑنے لگے تھے، لیکن یہ لڑائی نہیں تھی، پیار بڑی نوک جھوک تھے۔ یار مذاق آ رہا تھا، میں سمجھتا ہوں تمہیں، آپ قریب آؤ اور میرے بیٹے کو گود میں لو۔ وہ ایک ہاتھ سے حیام کو بازو سے پکڑ کر اپنے قریب کرتا ہوا بولا تھا، اور پھر اس کی گود میں خاموش زہام کو دیا تھا، جو ماں باپ کو گھڑنے میں مگن تھا۔ اب میں بات لینے جا رہا ہوں، اب روئے تو دوبارہ چینا شروع مت کر دینا، خود چپ کروانا۔ اس کے گود میں جھکتا ہوا زہام کے ماتھے پر پھر سے پیار کرتا ہوا بولا تھا۔ یہی کام اس نے حیام کے ماتھے پر بھی کیا تھا۔ وہ دونوں کو برابر پیار کرتا تھا تاکہ حیام کبھی اس کو گھڑی سے نوازے۔ ان 11 مہینوں میں وہ اس کے پیار کی اس قدر عادی ہو گئی تھی کہ اسے دور رہنا اس کے لیے محال ہو جاتا تھا۔ اسی دوری کے سبب کی وجہ سے اس کی ساری فیملی کراچی میں شفٹ ہو گئی تھی، اور حیام کو یہ بیڈ روم بہت ہی عزیز تھا۔ مرر کے سامنے کھڑی وہ آفس کے لیے تیار ہو رہی تھی، اور وائٹ 3 پیس میں وہ بہت ہی جاذب نظر آئی تھی۔ ریڈ ہیلز پہننے کے لیے وہ بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے آپریشن کے بعد ڈاکٹرز نے منع بھی کیا تھا کہ وہ ہیلز وغیرہ سے پرہیز کرے گی، لیکن جب سے وہ ٹھیک ہوئی تھی اس نے ایسی کوئی بھی پریکاشنز نہیں مانی تھی۔ ہیلز پہننا اس کا جنون، شوق، سب کچھ تھا۔ ابھی وہ اپنے گداز سفید پاؤں میں ایک ہیل پہن ہی رہی تھی کہ اس کا خاموش فون باز اٹھا تھا۔ ہائے کیا کر رہی ہو؟ ابھی کچھ دیر پہلے ہی وہ برہان سے رات بار بات کرتی ہوئی فون رکھ کر بات لینے کے لیے گئی تھی۔ رات کب گزری تھی اسے معلوم ہی نہ ہوتا تھا، اور تقریباً روزانہ کا یہی حال تھا۔ اور اب پھر برہان کی کال دے کر وہ مسکرائے تھے۔ آفس کے لیے تیار ہو رہی ہوں، اور آپ؟ وہ جھک کر دوسرے پاؤں میں بھی ہیلز پہن رہی تھی۔ اوکے تیاری ہو گئی ہے تو پکچر سینڈ کرو اپنے۔ برہان کی چھوٹی موٹی فرمائشیں وہ پوری کرتی رہتے تھے۔ اب بھی وہ کال بیک کیمرہ آن کر کے دیوار پر لگے فل مرر کے سامنے گئی تھی، اور پھر اس نے ایک مرر سیلفی لی تھی جس میں اس کا پورا خوبصورت سراپا سما گیا تھا۔ پکچرز لے کر اس نے برہان کو سینڈ کی تھی، اور پھر فون کان سے لگا لیا تھا۔ ہمیشہ کی طرح سلیئر لگ رہی ہو، بیوٹیفل۔ اس کی دلکش آواز سن کر وہ جیا کے چہرے پر سرخی پھیل گئی تھی۔ ان چند مہینوں میں ہی اس کے بہت ہی قریب ہو گیا تھا۔ وہ ہمیشہ سے ہی ایسے لائف پارٹنر کی تلاش میں تھی جو اس کے آس پاس ہر پر ایکٹیو رہے۔ آپ کی ہوں؟ وہ کھلکھلا کر بولتی۔ ایک ہاتھ سے اس نے بال سنوار تھے۔ وجہ تم نے پھر سے ہیل پہنی ہے، کیا تم انہیں چینج نہیں کر ڈالتی؟ وہ اس کو کسی چیز سے روکتا ٹوکتا نہیں تھا، جبکہ جس طرح کی وہ ایڈوانس ڈریسنگ کرتی تھی نا اسے قطعی پسند نہیں تھا، لیکن اس نے کبھی اسے اس بات کا احساس نہیں ہونے دیا تھا کہ وہ اس پر ڈیپینڈ کرے۔ لیکن پھر وہ نہ جانے کیوں یہ بول گیا تھا، اور اس جملے کے پیچھے اس کی کیئر چھپی ہوئی تھی۔ آج ہی تو پہنی ہے، آج پہنے دے برہان۔ وہ اپنی ہیلز کی طرف نگاہ کیے ہوئے بولتی۔ نہیں تمہیں منع کیا نا، ابھی پوری طرح سے ٹھیک ہو جاؤ پھر کبھی نہیں روکوں گا۔ وہ بھی اپنی ضد پر تھا۔
اب میں कोट पैंट पर क्या पहनूं बढ़ान, उस पर हील्स ही सूट करती हैं। वो मुंह बनाकर बोलती, स्नीकर्स, यस स्नीकर पहन लो, इजी फील करोगी। बढ़ान कितने बुरे लगेंगे स्नीकर्स, मेरी तो सारी पर्सनैलिटी का सत्यानाश हो जाएगा। ऐसा करती हूँ मैं चेंज कर लेती हूँ ड्रेस, अब आपको नाराज भी नहीं कर देती। वो कपड़े की तरफ बढ़ती बोलती और साथ उसने हील्स भी उतार दी थी। लव यू हार्ट, मैंने ब्राइडल ड्रेस TCS करवा दिया है, तुम पिक कर लेना। 2 माह पहले ही वो उसके लिए प्रपोज लाया था और आरतू बेगम उनकी फैमिली से मिलकर बेहद खुशी थी। इन 4 दिनों बाद उनकी शादी थी। ओके माई हार्ट, कर लेंगे पिकअप भी। वो आप भी दोबारा से तैयार होने जा रही थी, फिर बात होगी। वो बात को एहतमाम की तरफ लेकर जाना चाहती थी क्योंकि उसे ऑफिस के लिए भी लेट हो रहा था। अच्छा सॉरी हार्ट, ऑफिस पहुंचकर टेक्स्ट कर देना। ओके बढ़ान। वो फोन बंद करते हुए ड्रेसिंग रूम की तरफ चली गई थी। मामा को परेशान ना क्या करो, और ये जो आपकी मामा की गोद में जाकर फौरन चुप हो जाती है ना, ये आदत आपकी मुझे अच्छी नहीं लग रही। आप पर मेरा हक ज्यादा है। वो जहां को शर्ट पहनाती हुई उससे बातें करती, जबकि वो आंखें खोले सिर्फ उसी को देख रहा था। वो हमेशा सामन की गोद में जाकर चुप हो जाता था, जबकि हयाम उसको चुप करवाने की हाथ तक गोद में लिए हलकान होती रहती थी, लेकिन वो चुप नहीं होता था। इस चीज से वो हफा रहते थे। यार हमारे शहजादे को बाहर लेकर आओ, इतना मिस कर रही थी कि मैं खुद ही यहाँ पर आ गई। सामने दरवाजा खोलकर उसके बेडरूम में आई थी और दराम उसके ऑफिस जाने के बाद सारा दिन जहाम को लिए बैठी रहती थी। तैयार ही तो कर रही थी यार, बस ला रही हूँ बाय। वो पाउडर उसको लगाती हुई बोलती और अब वो बिल्कुल रेडी हो चुका था। लाइट ब्लू सूट में वो बहुत ही प्यारा लग रहा था। वो पूरा सामर पड़ गया था, लेकिन उसका सफेद व सुर्ख कलर और उसकी बड़ी बड़ी आंखें हयाम से मिलते थे। आए मेरा बेटा कितना प्यारा लग रहा है ना। सामिया जट से उसे गोद में लेती हुई उसे चट्टाचट चूमती हुई बोलती, बारात में क्या पहनोगे तुम सामी। हयाम बेड से उठकर जहां के कपड़े समेटते हुए सामिया से बोलती, डिसाइड नहीं किया यार, तुमने क्या सोचा है। वो जवाब देने के बाद उसे पूछे थे, मैं साड़ी सिलेक्ट किया, तुम भी साड़ी ही पहन लेना, मैच हो जाएगा। उसको बकायदा सजेशन भी दे चुकी थी। खुदा का खौफ करो यार, अब इस हाल में साड़ी जेबे तन करूं। वो फिर उलझ कर रह गई थी, तो मेरे इतने महीने की मेहनत खराब हो जाएगी। वो अपने सरापे की तरफ इशारा करती हुई बोलती, उफ सामिया। हयाम उसके सेहतमंद सरापे को देती हुई बोलती, नाइस, तुम फ्रॉक पहन लेना, वो सूट करेगी। हाँ वही सोच रही हूँ, चलो मैं अपने शादी को नीचे लेकर जा रही हूँ, मामा याद करती, तुम भी आ जाओ। वह बेड से संभल कर उतरी हुई बोली थी और जहाम को सीने से लगाकर दरवाजे की तरफ चली गई थी, जबकि हयाम बाथरूम फ्रेश होने की घर से गए थे। हाय माय ब्लैक ब्यूटी। जामन ने उसके कंधे पर अपने मजबूत हाथ रखे थे। उसके कलून की खुशबू हयाम को अपने बहुत ही करीब महसूस हुई थी। और अब व्हाइट शर्ट और ब्लैक ड्रेस पैंट में कोट वो उतार चुका था। हाय हयाम बा मुश्किल ही बोल पाई थी, कैसी हो, आपको मालूम तो है ठीक हूँ। वो ड्रेसिंग टेबल में खड़ी होकर उसके मुकाबले आकर बोलती, जहाम सो गया है, अब मुझे लगता है हमें भी आराम करना चाहिए। वो जामन की आंखों से उमड़ती हुई शरारत और जज्बात को नजरअंदाज करती बोलती। वो खुद अपना नाइट ड्रेस लेकर बाथरूम की तरफ बढ़ गए थे। मेरा शेर सो रहा है। वो बेबी कॉर्न की तरफ बढ़ा था और सोए जहाम को देखकर बोला था और झुककर उसे जहाम के गाल चूमे थे। बेटे के मामले में तो नरमी का मुजाहरा कालिया करे उठ जाएगा। वो बाथरूम के दरवाजे से सर निकालती हुई तेज आवाज में बोलते, क्योंकि जामन इस कदर शिद्दत से चूमता था कि वो अच्छा खासा गहरी नींद में भी उठ जाता था और उसे खुद को भी अच्छा खासा इस चीज का एक्सपीरियंस था। तुम तो बाहर आ जाओ। उसकी बात सुनकर मुस्कुराया था। सामन की बात सुनकर हयाम ने फौरन दरवाजा बंद कर लिया था। तुम्हें नहीं लगता कि हमें अपने बेटे के लिए उसकी बहन लाने के बारे में सोचना चाहिए। वो जब चेंज करने के बाद बेड में आया तो किताब पढ़ती हयाम से मुहातब हुआ था। सामिन चुप हो जाए आप। वो किताब पर से नजर हटाकर उसे घूरते हुए बोलती, ओके। वो मोबाइल को उठाता हुआ उसे खोल चुका था। 2 मिनट 5 मिनट तक वो कुछ न बोला था तो हयाम को बेचैनी हुई थी। मेरा मतलब है सामिन, अभी जहाम 1 महीने का तो है। और फिर मैं वो अपने नावल की किताब डालकर उसकी तरफ देखकर उसके कंधे से अपनी तरफ मोड़कर बोलते बोलते रुके थे, ओके ओके, मैं नहीं समझूंगा तो कौन समझेगा। मेरे लिए मेरा एक ही शेर काफी है, मेरी शेरनी तुम ही हो। वो शरारत से कहता हुआ उसको समझता हुआ बोला था। वो वैसे भी उसे दोबारा कोई भी तकलीफ नहीं देना चाहता था। हयाम उसके बाप पर उसके सीने पर सर रखकर मुस्कुराए थे। दरवाजे की लाक पर हाथ रखे हुए रुक सा गया था। मुझे नहीं आता शर्माना। वो बेडरूम के दरवाजे पर खड़ा उसकी बातें सोचकर मुस्कुराया था। उसे वो पहली मुलाकात की तरह जिंदगी से भरपूर जिंदगी को एंजॉय करने वाली ही लगी थी। बहरहाल वो लाख घुमाकर कमरे के अंदर दाखिल हुआ था। कमरे के बदले हुए नक्शे ने तो उसे पहले भी चौंका दिया था, लेकिन अब उसे यह कमरा पहले से ज्यादा हसीन और प्यारा लगा था। उसने पूरे बेडरूम को तब्दील करवाया था। कारपेट से लेकर फर्नीचर की हद तक उसने एक एक चीज नई ली थी। जिस तरह वो अपने माजी को भूल चुका था, इसी तरह वो अपनी सारी पुरानी चीजों को भी भूल चुका था। वो सब नया चाहता था, एक नई जिंदगी शुरू करना चाहता था। बेड पर बैठी वो जिया
پہ اس کی نظر پڑتی جو نظریں نیچے کی ہوئے گھونگھٹ ڈالے ہوئے سکون سے بیٹھ کرون سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ برہان آہستگی سے قدم اٹھاتا ہوا بیڈ کی طرف کیا تھا۔ اتنی تھک گئی ہو کیا؟ وہ بیڈ پر اس کے سامنے بیٹھتا ہوا اس کے اس طرح بیٹھنے کے انداز میں لیٹا ہوا دیکھ کر بغیر مسکراہٹ کے بولا تھا، آپ کے انتظار نے تھکا دیا ہے مجھے ہارٹ۔ وہ ایک دم اس کی آواز سے چونکا سیدھی ہو کر بیٹھی تھی۔ اتنا لمبا انتظار ہو گیا ہے کیا؟ وہ آہستگی سے اس کا گھونٹ اٹھاتا ہوا بولا تھا اور پھر اس کا حسین چہرہ جیسے تکنے لگا تھا۔ وہاں محفل میں تو وہ لگ ہی حسین رہی تھی، لیکن اب وہ مزید اسے اپنی اور خوبصورت ترین لگے تھے۔ نیو برائڈ کو ذرا سا بھی انتظار نہیں کرواتے ڈیئر ہسبینڈ، اور اب نظریں اٹھا کر اس کو دیکھ رہی تھی۔ مائی ڈیئر پریٹی وائف، ویسے تو میں سب کلیئر کر چکا، لیکن آج جیسے ہم اصل مینی میں نہیں لائف سٹارٹ کر رہے ہیں، اس سے پہلے میں یہ بولنا چاہتا ہوں کہ میں جس سے بھی شادی کرنا چاہتا تھا اس سے ہوئی نہیں، اور پھر جس سے ہوئی اس کو میں نے کبھی چاہا نہیں، لیکن اب جس سے ہوئی ہے نا اسے باقاعدہ میں چاہتا بھی ہوں، محبت بھی کرتا ہوں۔ میں نے کبھی ماریا کو ایز اے وائف سے اسے کوئی بھی رائٹ نہیں دیا، شاید ڈائیورس اور رائٹس نہ ہی دینا ہی اس کی سب سے بڑی سزا تھی۔ ناؤ اب میں تمہیں اپنا بنانا چاہتا ہوں، ہر ایک رائٹ دینا چاہتا ہوں جس کی تم حقدار ہو، اور ہر ایک رائٹ لینا چاہتا ہوں جس کا میں حقدار ہوں۔ ان چند مہینوں میں تم سے بے انتہا، بے حد اور بے پناہ محبت ہو گئی ہے۔ آئی جسٹ لو یو، اس کے حنائی ہاتھ تھام کر جذبات سے بولا تھا، جبکہ وجیہ اس کے جادو چہرے کو غور و فکر سے جانچ رہی تھی۔ اسے ہمیشہ اس چہرے سے سچائی ٹپکتی ہوئی دکھائی دی تھی۔ آئی لو یو ٹو مائی ہارٹ، وجیہ ذرا سا اس کے قریب کھسکی تھی اور اس کے بیٹھے بیٹھے ہی آگے بڑھ کر اسے حق کیا تھا۔ 5 ماہ بعد، چاچی یہ ڈول میری ہے نا؟ بیڈ کے بیچوں بیچ لیٹی کھلکھلاتی ہوئی این کو دیکھ کر زہام اپنی ہی زبان میں بولا تھا جو اس کے پاس بہت ہی مزے سے بیٹھا ہوا تھا۔ میرے بیٹے، اس ڈال کی مالک آپ کی پھوپھو ہے، اب ان سے پوچھیں، سامیہ کبر ٹھیک کرتی بولتی۔ مامی این میری ہے نا؟ اب وہ بیڈ سے اٹھ کر صوفے پر بیٹھی وجیہ کے پاس کیا تھا جو کہ موبائل میں مصروف تھی۔ وجیہ اس کے الفاظ سن کر مسکرائی تھی اور پھر 1.25 مہینے کی بیڈ پر لیٹی اپنی بیٹی کو دیکھا تھا۔ 2 دن پہلے ہی کراچی آئی تھی اور تب سے 5 سالہ زہام این کے پیچھے پڑا ہوا تھا۔ 2 دن میں ہی وہ اس آئس بیوٹی کا دیوانہ ہو گیا تھا۔ ہاں یہ میرے زہام کیا، اور کوئی نئی فرمائش ہے تو وہ بھی بتائیں۔ وجیہ اس کو گود میں اپنے پاس بٹھا چکی تھی۔ آپ ہمارے گھر ہی آ جائیں نا، وہ دوسری فرمائش بولا تھا۔ بیٹا تمہارے ماموں کا 2 دن میں اتنا برا حال ہو گیا اور آپ یہاں آنے کا کہہ رہی ہو؟ اس کا منہ دبوچ کر بولتی جبکہ اس کی بات زہام کے ذہن سے گزر گئی تھی۔ ماں ڈیڈ آ کے ہے، مرال پاکتے ہوئے کمرے میں آئی تھی۔ واٹ 5 بجے ہی آ گئے ہیں تمہارے ڈیڈ؟ سامیہ کبڈ کے باہر منہ نکال کر اپنی 5 سالہ بیٹی مرال سے بولتی، وہی اسے ساری دارام کے متعلق خبر دیتی تھی۔ آپ ڈیڈی ہو جائیں مام، وہ سامیہ کے پاس آ کر بولتی۔ اوکے پرنسس، میں تیار ہو کر آتی ہوں، تم بس جلدی سے کپڑے سمیٹ کر کبڈ میں رکھ دو۔ سامیہ دوپٹہ اٹھاتی ہوئی باتھ روم کی جانب بڑھ گئے تھے۔ صبح سے وہ اپنا روم صاف کر رہی تھی۔ اس کی عادت تھی دارام کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو سنوار کر رکھتی تھی، اور اس سے زیادہ مرال اس چیز کا دھیان رکھتی تھی۔ اسے اپنی مام ہارڈ ورکر ڈیڈی الرٹ اچھی لگتی تھی۔ اس طرح وہ ڈیڈ کے معاملے میں تھی۔ وہ ان دونوں کی نیچر کے خلاف کافی سنجیدہ اور سمجھدار تھی۔ مرال کو تو مذاق فنی چیزیں انتہائی بری لگتی تھی، جبکہ وہ ابھی سے ہی کبھی حیام یا تو کبھی سامیہ کے ساتھ کچن میں بیٹھ کر انہیں دیکھ رہی ہوتی تھی، جبکہ زہام اس سے 5 ماہ ہی بڑا تھا۔ ان دونوں کی عادت میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ وہ حد سے زیادہ ہنس مکھ اور باتیں بنانے والا تھا، جبکہ مرال اس کی باتیں اٹھ پٹانگ کی وجہ سے کم ہی اس سے بات کرتی تھی اور ہر وقت اپنے روم میں رہتی تھی۔ لیکن 2 دن سے وہ این کے پیچھے پاگل ہو گیا تھا۔ اس کی اسنو بیوٹی اس کے سفید گالوں کو بار بار چومتا رہتا تھا۔ آپ اپنے بیٹے کو سمجھا لے زامن، کس قدر ڈیٹ ہے، ضدی کر دیا ہے آپ نے اسے۔ صبح سے اس نے مجھے کچھ یاد کر کے نہیں سنایا، جبکہ مرال کو دیکھ لیں وہ سارا ہوم ورک کر چکی ہے۔ حیام دارام اور زامن کو چائے سرو کرنے کے بعد بولتی، عدیل ہمدانی اور تانیہ بیگم حج پر گئے ہوئے تھے۔ یار بچہ ہے ایک ہی تو ہے، اس کے پیچھے بھی تم ہاتھ دھو کر پڑی رہتی ہو۔ زامن چائے کا سپ لیتے ہوئے شکایت پڑے ہوئے لہجے میں بولا تھا۔ یار ایک ہے تبھی تو بابی اتنی فکر مند ہے، 2 سے 3 ہوتے تو اتنی فکر بھی نہ ہوتی۔ دارام حیام کو آنکھ مارتا ہوا مزے سے بولا تھا۔ صحیح کہہ رہی ہو، 2 سے 3 ہوتے تو آپشن موجود ہوتا، اب تو میری بیوی میرے شیر کے پیچھے پڑی رہتی ہے۔ کتنی بار کہا ہے صرف مجھ پر دھیان دیا کرو۔ سامن شرارتی لہجے میں بولتا ہوا حیام کو گڑ آتا۔ کم سے کم اپنے بیٹے سے تو نہ جلا کریں آپ، ایک ہے تبھی اس پر دھیان دے رہی ہوں، آپ سب نے تو ٹھیک سے اسے بگاڑ دیا۔ دارام ایسا کرو تم زہام لے لو اور مرال مجھے دے دو بس، ویسے بھی تمہیں زہام بہت ہی پسند ہے۔ حیام نے کچھ ان کی طرف اچھالا تھا جسے دارام نے بآسانی کیچ کر لیا تھا۔ یار مرال بھی آپ کی ہے، آپ اتنا کیوں کانشیس ہو رہے ہیں؟ بڑی ہو کر بالکل ٹھیک ہو جائے گا، ورنہ ہماری مرال اسے لائن پر لے آئے گی۔ ڈونٹ وری، چل کرو یا، دارام سے پیار سے سمجھایا تھا۔ دارام بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، ہم بلا وجہ پریشان ہوتی ہے۔ سامیہ لانچ میں قدم رکھتی ہوئی بولتی، ساتھ میں اس کے مرال اور زہام بھی تھے۔ اپنی مام کو تنگ کرتے ہوئے شیر۔ زامن زہام کو اپنے پاس بلاتا ہوا بولتا، اب زہام اس کے سامنے کھڑا تھا۔ نہیں ڈیڈ،
शी मुझे पढ़ाती है। वो बड़ा मुंह बनाकर बोलती, जब तक आप पढ़ेंगे नहीं तो आपकी माम तंग होंगी ना। अगर आपको शेर कहते हूँ तो आपको शेर बनकर भी तो दिखाना है ना डैड को। वो उसको संजीदगी बड़े लहजे में बोला था, जबकि हयाम के सामने वो जितना अपने बेटे की साइड ले लेकिन जहाम को प्यार के साथ साथ उसे लिमिटेशंस में भी रखता था। जी डैड, वो नजर नीचे किए हुए बोलता, मराल को हम प्रिंसेस कहते हैं तो वो प्रिंसेस बनकर भी दिखाती है। अगर आपने आपसे नहीं पढ़ा तो आपको शेर की बजाय मॉन्की बोलूं करूंगा। वो उसको इशारा देकर बोला था। सामने का इशारा समझ के वो मराल के पास जाकर बैठ गया था और मराल उसके बैठते ही थोड़ा खिसक कर दराम के साथ चिपक गए थे। ये उनका रोज का था। रोज इसी तरह बच्चों पर बहस करके चुप हो जाते थे और फिर आहर में मुस्कुराहटें ही रह जाती थी।